बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, मैं हूँ अरश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहली खबर जो शामिल करते हैं वो इमरान खान और नवाज शरीफ के मुतल्लिक है। जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि नवाज शरीफ की ख्वाहिश है कि वो इमरान खान से अडयाला जेल में जाकर मुलाकात करें, क्योंकि नवाज शरीफ इस वक्त बरतानिया में मौजूद हैं और उनके तकरीबन पूरी दुनिया के साथ रवाबित हैं। अब इन्हें कहीं ना कहीं से ये खबर मिल चुकी है कि इमरान खान की किसी भी वक्त एस्टेब्लिशमेंट से कोई डील हो सकती है और वो दोबारा वज़ीर आज़म भी बन सकते हैं। इसलिए नवाज शरीफ अब ये ख्वाहिश ज़ाहिर कर रहे हैं कि वो इमरान खान से अडयाला जेल में जाकर मिलने को तैयार हैं। नाज़रीन, नवाज शरीफ क्यों इमरान खान से मिलना चाहते हैं, इसकी ये वजह हो सकती है कि नवाज शरीफ इमरान खान को बताना चाहते हैं कि जो कुछ भी इमरान खान के साथ और उनकी पार्टी के साथ पिछले 2 सालों से हो रहा है, उसमें वो और उनका ख़ानदान मुलव्वस नहीं है। जो कुछ भी किया उनके साथ किया जा रहा है वो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से किया जा रहा है। 47 की हुकूमत लेने के बाद जो बेइज्जती उनकी इंटरनेशनल लेवल पर हो रही है, उससे तंग आने के बाद वो इमरान खान से मुलाकात में ये कहना चाहते हैं कि वो इस हुकूमत से अलग होने के लिए तैयार हैं। अगर इमरान खान उनका साथ दे तो फील्ड मार्शल को निकालने के लिए वो ये हुकूमत छोड़ सकते हैं और फील्ड मार्शल को घर भेजने के बाद वो आपस में बैठकर मामलात तय कर सकते हैं। इसके अलावा फाइनेंशियल टाइम की रिपोर्ट जो सदर ट्रंप से होने वाली मुलाकात के मुतल्लिक है, ना ही कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कुछ बताया गया है और ना ही पार्लिमान को बताया गया है। अगर 1-2 लोगों को बंद कमरे में कुछ बताया गया है तो वो एक अलग बात है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि जब फील्ड मार्शल अमेरिका के दौरे पर गए तो उस वक़्त ये खबरें चलना शुरू हो गई कि अमेरिका के साथ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की डील हो गई है। वो क्या डील थी, आज फाइनेंशियल टाइम ने उसे रिपोर्ट किया है। फाइनेंशियल टाइम के मुताबिक फील्ड मार्शल ने अमेरिका को नायाब ज़मीन मादनियात की माइनिंग की पेशकश की थी। रिपोर्ट के मुताबिक 29% टैरिफ से बचने के लिए ये ऑफ़र की जा रही है, मगर पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट अमेरिका के सदर को अपने हक में करने के लिए ये ऑफ़र कर रही है। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ख़ास तौर पर फील्ड मार्शल साहब ये चाहते हैं कि अमेरिका पाकिस्तान के रजीम चेंज के बारे में सवाल ना करे और ना ही इंसानी हकूक़ के बारे में किसी किस्म की बात की जाए और ना ही इमरान खान के बारे में कोई बात की जाए और ना ही कहा जाए कि इमरान खान को जेल से रिहा किया जाए। और जैसे ये निज़ाम चल रहा है, इस निज़ाम को ऐसे ही चलने दिया जाए। हकीकत में तो अमेरिका को ये रिश्वत देने की कोशिश की जा रही है। फाइनेंशियल टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में मादनियात की कीमत $8 अरब से लेकर $50 अरब तक है। इन मादनियात में सोना, कॉपर, एंटीमनी, लिथियम वगैरह मौजूद हैं, जो बैटरियों की तैयारी में इस्तेमाल किया जाता है। माशी बहरान में घिरे पाकिस्तान में अमेरिका और दीगर ममालिक को इन मादनियात में सरमायाकारी करने के लिए राज़ी करने की कोशिश कर रहा है। फाइनेंशियल टाइम का ये कहना है कि मुनी ज़हायर को दिखाकर दुनिया और अमेरिका के साथ कमाल होशियारी की जा रही है। नाज़रीन, यहाँ एक चीज़ ऐड करता जाऊँ, जैसे किसी इलाके में कोई नया SHO, SP या DSP कोई भी बड़े ओहदे पर कोई नया ऑफिसर आता है तो छोटे छोटे चोर, डकैत और हकीकत में उस इलाके की माफिया
اپنے نذرانے لے کر اس ایس ایچ او ڈی ایس پی کے سامنے پیش ہوتے ہیں، انہیں خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ویسے ہی کچھ حال امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی ہے۔ جیسے ہی ڈونلڈ ٹرمپ نے حلف اٹھایا تو عرب ممالک جن میں سعودی عرب، قطر، دبئی، انہوں نے صدر ٹرمپ کو دعوت دی اور انہیں اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ دے کر خوش کرنے کی کوشش کی۔ پاکستان کے پاس کیونکہ ایسے کوئی چیز نہیں تھی، اس لیے انہوں نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو پاکستان میں موجود 8 ارب ڈالر سے لے کر 50 ارب ڈالر تک موجود معدنیات پیش کر دی اور ڈونلڈ ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس میں ایران کی طرف سے ایک خط بھی لکھا گیا جس میں کہا گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام دیا جائے۔ یہ بھی صرف اور صرف ڈونلڈ ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے کیا گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان پر کسی قسم کا دباؤ نہ ڈالیں۔ لیکن جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان معدنیات سے بھرا پڑا ہے اور وہاں پر چائنا نے بہت بڑی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے۔ اس لیے امریکہ اس خوف میں مبتلا ہے کہ اگر امریکہ وہاں بلوچستان میں انویسٹمنٹ کرے گا تو اس سے چین ناراض ہو جائے گا اور اس طرح چین اور امریکہ کی ناراضگی امریکہ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتی ہیں، جبکہ چین کی انویسٹمنٹ ہونے کے باوجود چین کے اوپر آئے دن حملے کیے جا رہے ہیں، چینی انجینئرز کے اوپر۔ اس لیے امریکہ ابھی تک محتاط ہے، لیکن امریکہ کا انٹرسٹ اس وقت پاکستان کی معدنیات نہیں، بلکہ امریکہ کا انٹرسٹ اس وقت اسرائیل کو تسلیم کروانا ہے۔ جب فیلڈ مارشل امریکہ کے دورے پر امریکن صدر سے 1 to 1 ملاقات کرتے ہیں، اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ آپ یعنی کہ پاکستان، نہ صرف پاکستان بلکہ اس میں ایران، سعودی عرب اور قطر بھی اسرائیل کو تسلیم کرے، اور یہ ذمہ داری فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو دی گئی کہ آپ نے ان تینوں ممالک کو راضی کرنا ہے۔ اب ناظرین، فیلڈ مارشل کے لیے یہ کام اتنا آسان نہیں ہے۔ فیلڈ مارشل امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے تو یس کر کے آ گئے، لیکن اب ان کے لیے اس بات پر عمل کرنا اتنا ہی مشکل ہے جتنا کہ ایک پھانسی کے مجرم کو آزاد کرنا۔ ناظرین، آج رانا ثناء اللہ نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ ایران کو بھی اب ہماری بات ماننی ہوگی اور اسرائیل کو تسلیم کرنا ہوگا۔ ناظرین، یہ شروعات ہے، اب جیسے جیسے دن گزریں گے ویسے ویسے یہ حکومت کھل کر سامنے آتی جائے گی کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں۔ اگر ایسا کیا گیا تو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے لیے پاکستان میں خود کو قائم رکھنا مشکل ہو جائے گا، لیکن امریکہ کو اس سے کوئی دلچسپی نہیں۔ امریکہ چاہتا ہے کہ اسرائیل کو پاکستان تسلیم کرے، اگر پاکستان تسلیم کرے گا تو دیگر ممالک فوراً پاکستان کی طرح اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے۔
اب دیکھتے ہیں کہ عاصم منیر یہ کام کرتے ہیں کہ نہیں. اگر کرتے ہیں تو پاکستان میں ان کے لیے رہنا مشکل ہو جائے گا، اور اگر نہیں کرتے تو ان کی حالت جنت ضیاء کی طرح ہوگی. اپنا اور اپنے قریبی دوستوں کا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.